बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्तों अब खैर वाफियत से होंगे। रियाद हुसैन बात कर रहा हूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान से। तो मेरे भाई आज की बकरियाँ देखें बड़ी ज़बरदस्त है, क्वालिटी में आपको नज़र आ रही होंगी कि कितना खूबसूरत है। बिस्मिल्लाह गोट फार्म की वीडियो है ये। तो लोकेशन जो है हमारी डेरा गाजी खान है, आप जानते हैं मेरे भाई। खूबसूरत और वीआईपी अच्छी अच्छी बकरियां आपको दिखा रहा हूँ। इंशाअल्लाह ये अब सारी की सारी लाट आपको पसंद आएगी। कार्गो के लिए मेरी सर्विस पूरे पाकिस्तान में अवेलेबल है। अगर आप कार्गो के लिए ऑर्डर करेंगे तो इंशाअल्लाह आपको बकरियां ये मिल जाएंगी। थोड़े से पैसे लगा के आप फार्मिंग करें, फार्मिंग से पैसा कमाएं मेरे दोस्त। हर बंदा यानी कि और जो गरीब आदमी है वो थोड़े से पैसे इन्वेस्ट करके अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा फार्मर बन जाता है। तो इसमें बरकत तो बेहिसाब है, आप जानते हैं सभी मुसलमान छोटे बड़े। तो लेकिन आप अगर थोड़े से पैसे इन्वेस्ट करें, जैसे आप लाखों रुपए इन्वेस्ट करके आप सऊदी दुबई में जाते हैं तो बड़ा पैसा इन्वेस्ट करते हैं, 4 से 5 लाख रुपए वीज़े के ऊपर ख़र्च करते हैं। फिर उधर जाके लोगों की मज़दूरी करते हैं, लोगों के आगे झुकते हैं, लोगों की मज़दूरी करते हैं आप। लेकिन आप इधर अगर 3-4 लाख से 5 लाख से फार्म बनाएं तो बड़ा फार्म बनता है। 5 लाख से अल्हम्दुलिल्लाह आप लाखों रुपए कमा सकते हैं महाना, यानी कि 2 गुना ऊपर आप पैसे कमा सकते हैं मेरे भाई। बकरे भी माशाल्लाह ये कुर्बानी के लिए आप तैयार कर सकते हैं, बकरियों का फार्म भी बना सकते हैं। घर बैठे अपना कारोबार करें थोड़े से पैसों में। आप कहीं जाने की, बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। सऊदी जो अगर जाएं तो सिर्फ़ फ़कत आप हज उम्रे के लिए जाएं, बाकी ग़ुलामी के लिए ना जाएं किसी की, जो है ना ये जैसे दुबई में जाते हैं आप लोगों की मज़दूरी करते हैं। वैसे मज़दूरी करना कोई गुनाह नहीं है, लेकिन आप पैसा इन्वेस्ट करके मज़दूरी करते हैं, वही पैसा इन्वेस्ट करें आप अपने घर में खान बन कर बैठें और अपना फार्म चलाएं। अल्हम्दुलिल्लाह रोज़गार आपके कदम चूमेगा। जितना भी मेरे दोस्त हैं जो मेरी साथ जुड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह, जिनको अच्छी बातें बताई है हमने, अच्छा फार्म बना के दिया हुआ है, दुआएं देते हैं हमें और हमारे बच्चों को दुआएं देते हैं। बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे एक बार आप आके मशवरा भी करें मुझसे, और बकरे अच्छे से अच्छे लें, बकरियां अच्छी से अच्छी लें। जिस नस्ल का आपको शौक़ है वो बकरियां भी आपको देंगे और आपको रेट भी मुनासिब लगाएंगे। बाकी मेरे दोस्त वैक्सीन की अक्टूबर में वैक्सीन की जाती है। आपने पीपीआर वैक्सीन करवानी है, अगर आपके पास ना हो तो पीपीआर 10 से 12 से 12.5 रुपये की आती है, आप हमसे फ्री मंगवा सकते हैं। पीपीआर हम फ्री देते हैं, जिस दोस्त को चाहिए आप हमसे फ्री मंगवा सकते हैं। पीपीआर 100 बकरी की होती है, कम बेश नहीं होती। 100 बकरी की एक ही होती है, वो 100 बकरियों के लिए होती है। बाकी इंशाअल्लाह वीडियो आपको बैक कैमरे से भी दिखाते हैं, रेट भी बताते हैं। जिस दोस्त को किसी किस्म की कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है वो बिस्मिल्लाह गोट फार्म पे आ भी सकता है, और मेरे रब्ता नंबर स्क्रीन के ऊपर इन नंबरों पे कॉल और व्हाट्सअप भी कर सकता है। बैक कैमरे से वीडियो दिखाऊंगा, रेट बताऊंगा, इंशाअल्लाह दिल खुश होंगे आपके। वीडियो को लाइक शेयर दिल खोल के किया करें। हमारा एक पेज है जिसका नाम है फेसबुक पे, जिसका नाम है बिस्मिल्लाह गोट फार्म, उसको भी फॉलो किया करें, लाइक किया करें। मेरी वीडियो वहाँ देख कर शेयर ज़रूर किया करें मेरे दोस्त। बाकी इंशाअल्लाह आपके साथ तावन हम करते रहेंगे जितना हो सकेगा मेरे भाई। इसमें बरकत ही बरकत है। मैं आपको कुछ इनके बारे में बताऊं या ना बताऊं, हर छोटा बड़ा मुसलमान जानता है कि इसमें बेहिसाब बरकत है। आप ये बकरियां देखकर अपना दिल खुश करें और इंशाअल्लाह हम आपके साथ हैं, आप हमारे साथ हो। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आप दूर से मुझे कमेंट्स भी करते हैं और मेरे चैनल को भी सपोर्ट करते हैं, आप मुझे लाइक भी करते हैं, शेयर भी करते हैं। तो इंशाअल्लाह हमारा और आपका साथ हमेशा रहेगा। आप वीडियो बैक कैमरे से देख कर अपना दिल खुश करें मेरे दोस्त। अरे अरे रुकिए जरा, हमारी बात तो सुनिए। इतनी मेहनत से हमने वीडियो बनाया है, एक लाइक तो बनता है। इतने बड़े यूट्यूब पर आप अगली दफा कैसे ढूंढेंगे? तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी को प्रेस कर दे। डरिए मत, ऐसा करना बिल्कुल फ्री है, आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। मेरे भाई ये दिखा रहा हूँ आपको, ये दिखा रहा हूँ आपको बैक कैमरे से। बकरियाँ बड़ी ज़बरदस्त है, लाजवाब क्वालिटी है। देखिए सारी सेहतमंद बकरियां हैं, कमज़ोर भी कोई नहीं है इसमें, अच्छी बकरियां हैं। इनके साथ एक बकरा है, लास्ट में वो आपको बकरा भी दिखाऊंगा। बकरा बड़ा ज़बरदस्त क्वालिटी वाला है, वो अकेला दिखाऊंगा क्योंकि बकरियों के साथ प्रेग्नेंट बकरियां हो चुकी हैं, लग चुकी हैं, यानी कि माल हो चुकी हैं बकरियां, और ये चरांद के लिए जा रही हैं क्योंकि कुत्ता भी साथ जा रहा है ना चरांद के लिए। बाकी मेरे भाई बकरियां बड़ी ज़बरदस्त क्वालिटी में हैं। जो दोस्त टेडी का फार्म बनाना चाहता है तो अल्हम्दुलिल्लाह लाखों रुपए कमाए। टेडी के फार्म में आपको पता है बचत बहुत बेहिसाब है, क्योंकि थोड़े से पैसे इन्वेस्ट होते हैं और माशाल्लाह बकरियां भी ज़बरदस्त और ग्रोथ करने वाली बनती हैं। और ये हर बंदे को पता है कि ये टेडी बकरी ग्रोथ करने वाली है। थोड़े से पैसे लगाकर आप इसमें से बड़ा पैसा कमा सकते हैं, क्योंकि 2, 3, 4 बच्चे देने वाली बकरियां होती हैं ये, और इसलिए
اس کو لوگ زیادہ چوز کرتے ہیں، پسند کرتے ہیں، اور باقی بکریاں کی نسبت یہ بیمار بھی کم ہوتی ہیں، تھوڑی دنوں تک باقی بکریوں کی نسبت یہ بیمار بھی کم ہوتی ہیں، اور میٹ کے لیے پورا سال یہی بکریاں جو ہے نا استعمال کی جاتی ہیں، میٹ کے لیے، گوشت کے لیے، یعنی کہ پورا سال جو لوگ ذبح کرتے ہیں بکری کو وہ یہی بکریاں ہیں۔ اس طرح کی بکریاں خریدنے کے لیے بسم اللہ گوٹ فارم پہ آپ آئیں گے تو آپ کو یہ بکریاں ملیں گی۔ اگر کارگو کے لیے ہمیں آرڈر کریں گے تو آپ کو یہ کارگو کے لیے بھی ماشاءاللہ مل جائیں گی بکریاں۔ کارگو سروس میری پورے پاکستان میں اویلیبل ہے۔ اگر آپ کو راجن پوری بکریاں چاہیے تو دیکھ سکتے ہیں، نظر آ رہی ہوں گی ہماری ایک لاٹ کھڑی ہے راجن پوری کی، اور راجن پوری بھی ہماری بکریاں کھڑی ہیں، اور ہماری یہ بکریاں بھی کھڑی ہیں، ٹیڈی بھی کھڑی ہیں، ابلک بیتل بھی ہیں، مکھی چینی بھی ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس اور پٹھیں بھی ہیں ہر نسل میں، جیسے آپ دیکھتے ہیں شیرا، ناگرا، امرتسری میں، وہ بھی ہمارے پاس بڑی اچھی پٹھیں کھڑی ہیں۔ میرے دوست کوالٹی والا جانور آپ کو ہمیشہ دکھاتا آیا ہوں، آج بھی دکھا رہا ہوں۔ آپ کو اپنا ٹائم ضائع نہیں کرنا چاہیے۔ آپ نے اگر فارمنگ کرنی ہے تو ہم سے رابطہ کر کے آپ اپنی اچھی اور خوبصورت VIP فارمنگ کر سکتے ہیں۔ اور باقی کسی قسم کا کوئی مشورہ لینا چاہیں آپ اپنے موسم سے، اپنے علاقہ کے شہر سے جو ہے نا ہمیں واقف کرائیں کہ ہمارا علاقہ کون سا ہے، ہم کس طرح کی بکریاں رکھیں۔ الحمدللہ ہم آپ کو پوری آگاہی دیں گے، جو آپ کے علاقہ میں بہتر بکریاں پلتی ہیں اس کے بارے میں آپ کو آگاہ کریں گے۔ آپ وہ بکریاں رکھیں گے تو انشاءاللہ کامیابی اللہ پاک ضرور دے گا، کیونکہ اللہ کے محبوب کی سنت ہے، تو اس لیے اللہ پاک نے اس میں برکت بے حساب رکھی ہے، اور اس میں بڑی عزت ہے۔ جتنا بھی کہتے ہیں کہ لوگ ایک مالدار ہے، مال تو اسی کو کہتے ہیں، بکریوں کو کہتے ہیں، جانوروں کو کہتے ہیں کہ فلاں بندہ مالدار ہے۔ وہ اس لیے کہ اس کی عزت بہت ہوتی ہے کہ اس کے پاس یہ جانور ہوتے ہیں، بکریاں۔ تو الحمدللہ جس ٹائم آپ سیل کرنا چاہیں اسی ٹائم آپ ہر روز یعنی منڈی میں جا کے سیل کر سکتے ہیں، تو اس میں الحمدللہ پیسہ کما سکتے ہیں۔ باقی الحمدللہ اچھی چیزیں میرے پاس جتنا ہوتی ہیں آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہتے ہیں ویڈیو۔ آج کی ویڈیو میں یہی دکھایا ہے آپ کو بسم اللہ گوٹ فارم کی جانب سے ٹیڈی بکریاں جو کھڑے کان میں ماشاءاللہ زبردست ہیں۔ بکرا بھی میں آپ کو دکھاؤں گا میرے دوست، اور باقی جو ہے نا بکریاں ان کے ساتھ جو بکرا ہے نا وہ بکرا آپ کو دکھاؤں گا بریڈنگ کے لیے، کیونکہ ایک لاجواب کوالٹی کا بکرا ہے۔ وہ آپ کو صحیح معنی میں دکھا کے بکریوں کا بھی ریٹ اور اس بکرے کا بھی ریٹ ہوگا۔ اگر آپ اس میں سے آدھی لاٹ لینا چاہیں تو 500 روپیہ اوپر لیں گے آپ سے، اگر پوری لاٹ لیں گے تو پوری لاٹ کا ایک ہی ریٹ ہوگا، انشاءاللہ ایک ہی ریٹ ہوگا۔ اگر آپ اس میں کچھ بکریاں لینا چاہیں وہ الگ ریٹ پہ ملیں گی، ایک ریٹ پہ نہیں ملیں گی۔ باقی میرے دوست کوالٹی میں دیکھیں کمی نہیں ہے کسی بکری میں۔ آپ نے مجھے کمنٹ ضرور کرنا ہے کہ کہاں سے میری ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں۔ بہت شکر گزار ہوں اپنے ویور کا جو میری ویڈیو دیکھ کر مجھے کمنٹ کرتے ہیں، تہ دل سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ باقی آپ بکرا بھی دیکھیں اور ان کے ریٹ بھی سنیں، کیسا ہے بکرا، بڑا خوبصورت بکرا ہے، اور مناسب سے ریٹ میں آپ کو پوری لاٹ دینے والا ہوں۔ یہ بکریاں ٹوٹل ماشاءاللہ یہ 30 بکریاں ہیں میرے بھائی، اور ایک جو ہے نا بکرا ہے۔ 30 بکریاں اور ایک جو ہے نا بکرا اس میں شامل ہے، اور کوالٹی میں جانور ہیں سارے الحمدللہ۔ دیکھیں بکرا میں آپ کو دکھاتا ہوں اور آپ کو 30 بکریوں کا ریٹ بتاتا ہوں۔ بکرا ساتھ لینا چاہے آپ کی مرضی ہے، اور اگر آپ الگ الگ لینا چاہیں تو پھر بھی آپ کی مرضی ہے۔ انشاءاللہ ویڈیو آپ کو پسند ہے کہ ریٹ بھی سنیں اور بکرا بھی دیکھیں۔ آپ بکرا دکھاتا ہوں۔ باقی الحمدللہ ہمارے پاس ہر طرح کی کوالٹی ہوتی ہے بکریوں کی۔ آپ یہ ویڈیو دیکھ کر انشاءاللہ اپنا دل خوش کریں۔ میں آپ کو دکھاتا ہوں اور ایک بکرا ان کے ساتھ، اور بکرا میں آپ کو دکھاتا ہوں اور اسے کہو یہ دیکھیں ہمارا بکرا بھی کھڑا ہے، اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں یہ ہمارا بکرا کھڑا ہے میرے بھائی۔ یہ دیکھیں یہ بکریوں کے ساتھ آپ کو ملے گا، ٹھیک ہے۔ بکریوں کا ریٹ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں یہ بکرا ہمارا بڑا زبردست ہے، کوالٹی میں ہے۔ یہ ایسا بریڈر ہونا چاہیے، اس کو برا بھی کہا جاتا ہے، لیکن بڑے اس کی ہائٹ دیکھیں، لینتھ دیکھیں ماشاءاللہ، کان بھی اوپر ہیں اور بکرا بھی زبردست کوالٹی میں ہے، ٹھیک ہے میرے دوست۔ اچھی چیزیں خریدیں آپ بسم اللہ گوٹ فارم سے خریدیں اور مناسب ریٹ پہ خریدیں، ٹھیک ہے۔ اور اس بکرے کی، اور بکرا جو ہے نا الگ اگر لیں گے تو یہ 50,000 روپے کا فائنل ملے گا، آپ کو کمی بیشی نہیں ہوگی۔
اور اگر بکریاں لیں گے ساتھ تو آپ کو 18,000 کے حساب سے بکریاں بھی اور بکرا بھی ساتھ ملے گا. 18,000 کے حساب سے 33 یعنی کہ بکریاں ہیں ٹوٹل 33 بکریاں ایک بکرا 34 بن جائیں گی 18,000 کے حساب سے فائنل ریٹ, کیونکہ بکرے کا ریٹ 50,000 ہے نا اکیلے بکرے کا. ٹھیک ہے انشاءاللہ زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے. آپ ہمیں اجازت دیجیے. السلام علیکم. جزاک اللہ.